अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कामिल इरशाद का एक्सक्लूसिव लाइव ब्रॉडकास्ट साहिल नसीर वाड़ी के साथ। नाज़रीन आपको बता दें, इंजीनियर रशीद सिंहपुरा पटन में पहुंच गए हैं और यहाँ से आप ये सीधे पटन वया न्यालपुरा जाएंगे। लाइव तस्वीरों में आप देख सकते हैं इंजीनियर रशीद वर्कर्स को, लाइव तस्वीरों में आप देख सकते हैं इंजीनियर रशीद सिंहपुरा के मेन मार्केट पे पहुंच गए हैं, जहां पर नौजवान एआईपी वर्कर्स इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। तो नाज़रीन लाइव तस्वीरों में आप देख सकते हैं नॉर्थ कश्मीर के सिंहपुरा पटन में लोग इंजीनियर रशीद का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो यह तस्वीरें जहां पर आप क्लियरली देख सकते हैं इंजीनियर रशीद का लोग यहां पर इस्तेमाल कर रहे हैं, एआईपी के वर्कर्स इस्तेमाल कर रहे हैं। तो बिल्कुल बराह रास्ता हम आपके साथ सिंहपुरा पटन से लाइव जुड़ चुके हैं और यहाँ पे इंजीनियर रशीद जो है लोगों से खिताब करेंगे, क्योंकि अभी इंजीनियर रशीद की रैली है जो कि यहाँ से लेकर अलहालन में इख्तिताम पजीर होगी। तो यहाँ इंजीनियर रशीद सिंहपुरा के मेन मार्केट में पहुँच चुके हैं। आपसे कम टाइमिंग जो है इंजीनियर रशीद कश्मीर में, क्योंकि इंजीनियर रशीद अभी रशीद जो कंपनी इंजीनियर रशीद का नौजवान इस्तेमाल कर रहे हैं, जहाँ पे जो है वो यहाँ पे पहुंचे रशीद को जो है यहाँ पे लेने के लिए रशीद की जो है आज रैली की, और यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरह से लोगों जोश व जज्बा जो है देखने को मिल रहा है। और साथ ही आप ये बता सकते हैं इंजीनियर रशीद अब नॉर्थ कश्मीर में जो है कैंपेनिंग करेंगे, लगातार जो है जगह जगह पे नॉर्थ कश्मीर में पहुंचेंगे। तो यहाँ पे बिल्कुल लोगों का एक जोश जज्बा देखने को मिल रहा है। और साथ साथ ही आपको मैं ये भी बता दूं कि जो है लोगों का जज्बा जोश। तो नाज़रीन आप लाइव तस्वीरों में देख सकते हैं इंजीनियर रशीद बारामूला के सिंहपुरा पटन में अभी मौजूद है और यहाँ पर इसके वर्कर्स इस्तेमाल कर रहे हैं। हालांकि नाज़रीन इसके साथ साथ यहाँ पर सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स भी यहाँ पर हमें अच्छे देखने को मिल रहे हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जम्मू एंड कश्मीर पुलिस, पैरामिलिट्री फोर्सेस यहाँ पर तैनात किए गए हैं। तो नाज़रीन आप लाइव तस्वीरों में देख सकते हैं इंजीनियर रशीद सिंहपुरा पटन में अभी मौजूद है, वर्कर्स से खिताब कर रहे हैं। तो ये है तस्वीरें नॉर्थ कश्मीर के सिंहपुरा पटन से। लाइव तस्वीरों में आप देख सकते हैं इंजीनियर रशीद को। तस्वीरों में आप देख सकते हैं अकबर साहब कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। अकबर साहब कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कद अफ़लहा मन तज़क्का, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। वत पान पनुन संस्कार, बन पान पनुन रहबर। वत पान पनुन संस्कार, बन पान पनुन रहबर। अवतार तो पैगंबर आशिमा पस्काले। मोहतरमुल मुकाम सिंहपुर च बस्ती अवामी इत्तेहाद पार्टी हिंद तरफ यम कायद इंकलाब इंजीनियर रशीद साहब तुंदिस खदमतस मज वुनकस अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जानान कि तुम नॉर्थ कश्मीर मज इनकलाब ओनमुत यम मुल्क हिंदुस्तान हिलो बेशक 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 कि काशुर
فکر مول کی انقلاب انس پہ یہ بڑ بڑ تخت پلٹاوان یت کن تھی بخوبی واقف چھو یت کن عمر عبداللہ پلٹاؤ تت کن اور ابھی تک وہ نارتھ کشمیر میں آنے کا نام بھی نہیں لے رہا ہے. بزرگوں دوستوں میانو ماجو بینو رفیقو آج چھو بتا التجا کران کاندن گلین کوچن من چھو وکیس نام نہاد لیڈر یوان مگر تو چھو پتمن 60 ورین وچھمت یزن ملک یزن اسی صدر ریاست اس پرائم منسٹر اور اس واتنا یہ خاص تاتائن کہ شاز یونین ٹیریٹری تا واتمت اور اللہ تعالیٰ بچائن اگر یہ برسر اقتدار آئے سدوہ چھل دور یتائی یلیم کشیر کس ڈسٹرکٹس من تبدیل کرن لہذا جوانو بدلاؤ انشاءاللہ رب العالمین اسحمد آج جمعنا من دارن ایدن جاسس مسکے انشاءاللہ کر کرنے والا بکنے والا جھکنے والا ہمارا لیڈر کشمیر کا لیڈر ووٹ دن وول تو ووٹ لٹن وول گژھِ آسُن ہیوٕے ایک ہی سب میں کھڑے ہوئے محمود و ایاز نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ رہا اور انشاءاللہ پننہِ ووٹُک صحیح استعمال پوٗرٕ جموں اینڈ کشمیرس سۭتۍ سۭتۍ انجینئر صاحب سے رشتہ کیا انجینئر صاحب سے رشتہ کیا سکت بدل دو تاج بدل دو سکت بدل دو تاج بدل دو سکت بدل دو تاج بدل دو NC بنوا PC بنوا PDP بنوا دلوں سے نکلا ڈر جیل مزہ ڈر نبر اب دلوں سے نکلا ڈر میرے کارواں میں شامل کوئی کم ظرف نہیں ہے جو نہ مٹ سکے وطن پہ میرا ہم سفر نہیں ہے میں سنگھپور جو باغرف جوانوں بزرگوں ماجو بینو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پارلیمنٹ الیکشن رات لباس تہ کس استقبال دیتو یہ پتہ گئی پٹن تب ہم کچھ ووٹوں سے الیکشن ہار گئے تھے مگر آج سیلس من لکن ہندس اصرارس پہ بور میرے سیکشن فارم مگر اس کرنا پہ برابر بڈگوم تامت تمام تشرو اتحاد اتفاق مظاہر کرس پیغام دیتو نریندر مودیس پیغام دیتو ہندوستان کے لیڈرن کہ کشر ہم دبنے اور جھکنے والے نہیں ہیں چاہے انجینئر شیر اگر جیل میں ہے ہم اس کے ساتھ پہلے سے بھی زیادہ آپ نے ایسی تاریخ بنا دی کہ جس کی مثال تاریخ میں ملنا مشکل ہے. میں آپ کے جذبات کا استحصال کرنے نہیں آیا ہوں نہ میں نے کبھی کسی کے جذبات کا استحصال کیا. نعرہ تکبیر بار بار یہ کہا جوان سنس تو سکول میں
बहुत अच्छी मोहब्बत आज छुट्टी स्कूल चाइन मूजूब अच्छी मोहब्बत चोन मेरी लड़ाई सिर्फ से बिल्कुल बिल्कुल मैं कश्मीरी कौम को जोड़ने के लिए आया हूँ, तोड़ने के लिए नहीं आया। और मैं जेल में भी इसलिए 5.5 साल जेल जाकर मैंने कौम पर कोई एहसान नहीं किया है। ये दोस्त मेरे इलाकों के हिलाल साहब इमसस कहते हैं सिर बस्तर मुझे मेरी रीतवा दोस्त हार और ही दोस्त कहते हैं कैसे हिलाल कैसे तो हिलाल अब्दुल्ला खुद कैसे ओके देखो कौन आया शेर आया देखो कौन आया शेर आया बास वनस अचानक आप इंफॉर्मेशन जहन में पे हिलाल अहमद गुलकार लड़का प्यार शुद्ध जने बनी जेलस मज दब कोशुर पाकिस्तान में हिलाल मे युत वन यह मानो तुम हिलाल तिहार जेल कत वन जहनमस मज 10 वरी कड़न तो तिहारस मज बराबर यह बोल सेल 8x8 यह बाथरूम यह मस्जिद खुन नमाज कुरान शुगर अत 4 नफर सान दुश्मन तम वापन खुदा त्यार गई कहना मुझे ये है दबा उम्र से बाद इंजीनियर शिद कह चुक गया अतः मैं तो उसको मुझे मुझे सूर और साबोर मेरा मसला कश्मीर कहता हूँ मैं वो सचेन स्प्रिंट ऑफ से बैठन जुतों बड़े लोग हड़ताल कर रहे कहीं काह बड़ी लोग नहीं मिले तो शुक्र जाए कंजन कर लोग कहीं अलबत्ता ये तो बगल से जुल्म को वहाँ इंजीनियर शिद जुल्म के आगे खड़ा रहा और आपकी बात करने के लिए जो कीमत चुकानी थी वो मैं तिहार जेल जाकर अदा कर रहा हूँ। दबा उमर साहब इंजीनियर रशीद क्या तो खास गल दबा वही क्वेश्चन द टाइमिंग ऑफ द बिल अब इसके बिल्कुल बात किस्मती करता है कौमस अगर बदतरीन हमसाय पता जेल ये सुयल गए पता जरूरी हो गया वो भी यार किरदार आशे उमर साहब मामा मुफ्ती सजाद साहब इमरान साहब युति बह यल गया दपान सयासत गई पे गोड़ गो इंजीनियर साहब मुबारक करो सयालस सयासत मगर वो जेल से मज तमो वो दो मोय तावन पे अगर नेबर द्राव इसके खत्म पत मुल्क पन्ने नफरन दुबाक छेमे का अगर मिसाल त्रावन पड़े से बना सो गौ से मगलाव सजाद साहब उमर सुना लंगे ठंडा असर कैंडिडेट दमस तक कैसे इंजीनियर सो तास पोश दमस छेमे का था मगलाव उसके ही वापस शेम यीशु अल्लाह का वापस पातेल पासा इलेक्शन लाव इन लगो मतलब इन जून पार्लियामेंट पर गॉफ बेल में बेल लगा इलेक्शन खत्म दबा खीम का नीर दे लेबर किसी लेबर मेरे साथ पकड़ दूंगा उसको दे आप दी दो खेली है दो पंजन सलकन पंजन वर्करन ये इंजीनियर जेल में लेबर मेरे ये एक बोले करे इंजीनियर रशीद जेल में नमानी मसला कश्मीरी देखो कौन आया शेर आया देखो कौन आया शेर आया 5 मिनट लो उमर इस्तारा पर बतली सान इंजीनियर रशीद लेबर ने मुशो बिठाया तथा कोई कास करना हता तो क्यों को पर आपका डेली में जरूर सान बाओ सु मुमुक लोपन को बड़ा नुमाइंदा ये बता सरेंडर तेल मगला को में था बोस शेख अब्दुल्ला मुफ्ती से सजा मुल्की मैं इंजीनियर रशीद था जो राम घराने का आदमी था जिसने कसम खाई थी अपने लोगों के लिए सर कटा सकता हूँ सर झुकाना मेरी आदत शेर बकर भी नहीं कोई
مرحوم شیخ محمد عبداللہ سے وہ شیر کشمیر مگر سوچ باقی شیر کشمیر سوئے آدم فرمو مسئلہ کشمیر شیخ سے کھڑا یا کرنا 5 لچھ روپے کا شیر لہذا سندار بچے اس انسان گئی سنو چھوڑا قوم سوریا نریندر مودی باتوں کوشش اور بیٹھو بوجھ اٹھارا بوجھ کو دمشق کی لہذا کرنا تھوڑا احساس بوجھ سے کرا یہ ساتھ بات ہے جیل میں بدراس یہ میں پرانی پاس من نیرانی جیل تہار قدم نیبر تھاوے مجھے کیا تو وہ کوئی نہیں سلیکشن من میں پہلی بات یہ ہے مجھے جیل سے نکلنے میں کوئی خوشی نہیں ہے تو وہ کیا ہے میں جیل میں پور آیا وہاں ساگے ساس کروں میرے بلکی لیڈر ایس کے آئی سی سی تھے اوپر آپ کے آدھسمان روز میں پہلی بھائی تو واسطے آدھسمان بابتا کشمیر میں 370 بھی تھا 35 اے بھی تھا آج جب میں یہاں آیا 5.5 سال کے بعد نکل رہا ہوں میرے پاس ایک 4 شیٹ ہے اور نہ 370 ہے نہ 35 سے ہے مجھے کوئی خوشی جیل سے نکلنے کی نہیں ہے نمو دو تاون سے کہو ایملوی سوئی بوئل بے مانے وہ کاخر ہوا پوچھا بات وقت سلمانہ جلے میری امس کہہ گئے بیل یہ کوکس پر کہہ گئے بیل حتی بیل آگئے منٹری بیل 15 دن آج موشی چیز لکھت کی الیکشنز پائے گئے تھی ٹرانزیشن سیمت کہہ دی کمپین آج موش میں پر دیا تھا کوٹس 10 منٹن ویڈیوز پر ٹھاون بکا چھوڑ عشق دوشی سن مقام سب کہنا بیل گئی ام موجود الیکشن ہو تو قائم کہہ دو خیال ارمند کیجریوال سٹو جیل وہ سا تو یہ کہتے ہیں یم ساتھ تمہیں سے کچھ کوٹن آخرت اجازت سکا سے کمپین یاد چھوڑا وہ کاس کے کاس بوت اجازت ارمند کیجریوال کاس بوت اجازت ارمند کیجریوال سوئی قانون لوگوں میں پیٹھ کیجریوال سے بیل عمر عثمان کو مبارک ہے شابوز اگر اس کاشس انجینئر رشید کر بیل تیل تو کم تو باتم تیل تو شیم